बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे ज़मानत का जो कानून है पाकिस्तान में, और जिस तरीके से बड़े माफियाज़ को ज़मानत दी जा रही है हमारी अदालतों की तरफ से। आम आदमी को जो ज़मानत दी जाती है उसमें, और बड़े माफियाज़ को जो ज़मानत दी जाती है उसमें, जो कवानीन हैं या असूल हैं ज़मानत के, वो क्यों चेंज होते जा रहे हैं, इनमें क्या जो बड़ी वजूहात हैं जिनकी बुनियाद पर चेंज हो रहे हैं। हमने देखा है कि एक तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कुछ दिन पहले प्री अरेस्ट बेल के हवाले से कुछ नए कवानीन काज़ी मोहम्मद अमीन, जस्टिस काज़ी मोहम्मद अमीन साहब ने वज़ा किए हैं, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और उसके पैराए में हम देखेंगे माजी में होने वाली, माजी करीब में होने वाली, और मैं इसको कहूँगा हाल ही में होने वाली जो दो ज़मानतें हैं, एक गोगी बट की ज़मानत है और एक शहबाज शरीफ की ज़मानत है, वो क्यों हुई और क्या वो हमारी अदालती निज़ाम का एक मजाक उड़ाया गया है, क्या हमारा अदालती निज़ाम बिल्कुल नकारा हो चुका है, उसकी भी मैं आपके साथ मुख्तसर जो तफसीलात हैं वो शेयर करूँगा। पिछले दिनों सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक अबूरी ज़मानत का केस था, और वो भी नैब की अबूरी ज़मानत थी, और हाई कोर्ट ने अबूरी ज़मानत मंजूर की थी। इंटरम बेल जो प्री अरेस्ट बेल थी, जो ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी है, उसको मंजूर किया गया था, तो उसको चैलेंज किया गया था, अपील फ़ाइल की गई थी नैब की तरफ से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। उसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अदालत ने ये कहा है कि ये जो ज़मानत है ये एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिलीफ़ है। ये वो रिलीफ़ नहीं है कि जो आए जैसे आए उसको आप रिलीफ़ दे दें, बल्कि ये एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिलीफ़ है। ये हर शख्स को नहीं मिल सकता। इस रिलीफ़ को लेने के लिए कुछ ग्राउंड्स होनी चाहिए, सॉलिड किस्म की रीज़न्स होनी चाहिए, और इसमें सिर्फ़ एक रीज़न है कि क्या कहीं बेगुनाह शख्स के ख़िलाफ़ तो कार्रवाई नहीं हो रही। जब अदालत को यकीन हो जाए रिकॉर्ड को देखकर, पार्टियों को सुनकर, फ्रीकैन को सुनकर, कि ये जो मामला है ये कहीं ना कहीं जा रहा है उसको नाजायज़ कोई नुकसान पहुंचाने की तरफ, या कोई नाजायज़ काम होने जा रहा है, तो फिर अदालतें प्री अरेस्ट बेल में उसको कंफर्म करती हैं और मुलज़म को रिलीफ़ देती हैं। और जहां ये लगता है कि मुलज़म को कोई इरेपेरेबल लॉस हो जाएगा। साथ ही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने यह फरमाया है कि ये जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिलीफ़ है ये कोई जजेस की अपनी मर्ज़ी नहीं है, ना ये जजेस की डिस्क्रेशनरी पावर है कि वो जिसको चाहें दे दें और जिसको चाहें ना दें, बल्कि जो असूल वज़ा किए गए हैं, जो सारे के सारे जो इसमें कवानीन वज़ा किए गए हैं, जो मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं जो सामने आई हैं, अब जब तक वो चीज़ें सामने नहीं आएंगी, वो सारे मामलात सामने नहीं आएंगे, तो उसके बग़ैर तो ये मामला हल नहीं होगा। उसके बग़ैर तो ये जो मामलात हैं ये अपनी बेहतरी की तरफ नहीं आ सकते। और हमारे यहाँ ज़मानत क्या है? हमारे यहाँ ज़मानत तो बड़ी ही अजीब होती जा रही है। शहबाज शरीफ की जो ज़मानत है, जब उनको ज़मानत दी जाती है, हम देखते हैं कि जो असल केस है उसको डिस्कस नहीं किया जाता, और वो चीज़ें बयान की जाती हैं जो मौक़िफ़ है मुलज़म का, सिर्फ मुलज़म के मौक़िफ़ को। अब जिस तरीके से शहबाज शरीफ को ज़मानत दी गई है, तो कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो पसे पुश डाली गई हैं। शहबाज शरीफ को जब ज़मानत दी जाती है तो जो मुरवजा असूल हैं ज़मानत के, उनको बिल्कुल नज़रअंदाज किया जाता है। नैब का केस कुछ और है, और यहाँ पर ज़मानत दी जाती है उन पॉइंट्स को सामने रखते हुए जो पॉइंट्स मुलज़म के वकीलों ने अदालत को बताए हैं। अगर तो मुलज़म के वकील की बात मान के ही हमने ज़मानत देनी है, तो फिर तो मेरे ख़्याल में कोई अदालती निज़ाम न रहा, कोई अदालती जो एक तरीक़ेकार है वो न रहा, कोई प्रिंसिपल्स न रहे। नैब ने 50 वालियम पर मुश्तमिल एक केस बनाया, और उसमें यह कहा कि शहबाज शरीफ अपनी बीवी, अपनी बेटियों और अपने बेटों के ज़रिए मनी लॉन्ड्रिंग करते रहे, और शहबाज शरीफ के अकाउंट्स में जो बड़े बड़े पैसे आए, जिनको ये बाद में कहते हैं कि ये गिफ्ट्स आए हैं, वो सारे के सारे मनी लॉन्ड्रिंग के पैसे हैं। जब नुसरत शहबाज का कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं है और उसके नाम पर जाली टीटीज़ आ रही हैं, और फिर नुसरत शहबाज के अकाउंट से शहबाज शरीफ के अकाउंट में पैसे जा रहे हैं, और वो पैसे कौन से हैं? वो उन्हीं टीटीज़ के पैसे हैं, लेकिन वो एज आ गिफ्ट शहबाज शरीफ को ट्रांसफ़र हो रहे हैं। तो क्या सवाल नहीं बनता कि जिस औरत का कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, वो 36 करोड़ या 38 करोड़ का गिफ्ट कैसे दे सकती है? वो कैसे इतना बड़ा जो है वो जो रकम है वो गिफ्ट कर सकती है? तो सवाल तो उठना था।
اب آپ کہیں کہ نہ تو ان کے اکاؤنٹ میں ڈائریکٹ ٹیٹیز آئی ہیں، اور دوسرا یہ ہے کہ نہ ان کے خلاف کوئی کرپشن کا کیس ہے، نہ مس یوز آف اتھارٹی کا کیس ہے، اور اگر کوئی آمدن سے زائد اثاثے ہیں اور اثاثے باہر سے بنائے گئے ہیں، کسی اور سورس سے بنائے گئے ہیں، تو یہ بھی نیب نے بتانا تھا۔ تو پھر تو میرے حال میں ملزم کو جو ہے یہ نیب کے کیسز میں، کرمنل لاء میں جو پروسیکیوشن کے کندھوں پر ہمیشہ برڈن آف پروف ہوتا ہے، لیکن نیب کے کیسز میں یا جو فائنینشیل فراڈ کے کیسز ہیں یا جو اس طریقے کی کرپشن کے کیسز ہیں، منی لانڈرنگ کے کیسز ہیں، اس میں ہمیشہ برڈن آف پروف ملزم پر ہوتا ہے، ملزم نے ساری چیزوں کو لے کر آنا ہوتا ہے۔ لیکن یہاں ملزم کو بری ذمہ قرار دے دیا گیا اور اس کو بالکل انوسنٹ بچہ قرار دیا گیا کہ اس کی بیوی جو کرتی رہی ہے، اس کے بچے جو کرتے رہیں۔ نیب کے گواہان جو کو اکیوزڈ ہیں، جن کی کمپنیاں، جن کے نام پر کمپنیاں بنا انہوں نے منی لانڈرنگ کی ہے، وہ کہتے ہیں کہ بھئی شہباز شریف کے انفلوئنس میں آ کے ہم اپنے نام اور اپنی کمپنی اور اپنے اکاؤنٹ استعمال کرنے دیتے تھے، پھر بھی ہماری عدالت نے ضمانت دے دی ہے۔ ایک یہ، اور دوسری طرف گوگی بٹ جو بدنام زمانہ ایک ملزم ہے، اس کو گرفتار کیا گیا ہے، اتنی مشکل سے گرفتار کیا گیا ہے اور اس کو ضمانت دے دی جاتی ہے دوسرے ہی دن، اور اس کو وہ 780 کا ملزم ہے، اس کے خلاف بھتے کی، اغوا کے، اقدام قتل کی، ناجائز اسلحہ کی دفعات ہیں، انسداد دہشت گردی کا ملزم ہے۔ یہاں تو جہاں بیلیبل اوفینسز ہوں وہاں دوسرے دن بڑی مشکل سے ضمانت ملتی ہے، اور یہ تو ساری نان بیلیبل اوفینسز تھے۔ نان بیلیبل اوفینسز میں ضمانت کیسے دی جا سکتی ہے؟ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو مروجہ پرنسپل ہیں، جو اصول ہیں، جو ہماری سپیریئر کورٹس کے جو فیصلے ہیں، جو ماضی میں ایک جن کو کنسیڈر کیا جاتا تھا، اب وہ سارے کے سارے بدقسمتی سے ان پر عمل درآمد نہیں ہو رہا، ان کو نہیں دیکھا جا رہا، اور اب عدالتیں وہی قاضی امین، جسٹس قاضی امین صاحب والی بات ہے کہ وہ ڈسکریشنری پاور استعمال کر رہی ہیں، جس کا وہ چہرہ دیکھتے ہیں، چہرہ اچھا لگے ضمانت دے دیتے ہیں، چہرہ اچھا نہ لگے نہیں ملتی، جس کو ضمانت دینی ہوتی ہے اس کے لیے خود گراؤنڈز گھاڑ لیتے ہیں، جس کو ضمانت دینی ہوتی ہے اس کے لیے خود بیان حلفی بنا کر دیتے ہیں، جس کو نہیں دینی ہوتی پورا زور لگا لے اگلا شخص، لیکن اس کو ضمانت نہیں ملتی۔ یہاں تو جس کے نام پر جو ہے وہ 1000 گرام چرس نکل ہے تو اس کو ضمانت نہیں ملتی، اور یہاں ایفیڈرین کا جو اتنا بڑا ملزم ہے حنیف عباسی کی بھی سزا سسپینڈ ہو جاتی ہے اپیلوں میں، اور 15 کلو ہیروئن کا جو ملزم ہے اس کو بھی ضمانت مل جاتی ہے، وہ رانا ثناءاللہ ہے۔ تو یہ جو دوہرا معیار ہے کہ ایک عورت، اگر منشیات کے کیس میں ایک عورت ہے، عورت کو نہیں ضمانت دی جاتی، اور یہاں پر بڑے بڑے ملزمان کو ضمانت مل جاتی ہے، تو یہ چیزیں ہمارا جو ضمانت کا قانون ہے اس پر اثر انداز ہو رہی ہیں، اور لگتا یہ ہے کہ اب عدالتیں اپنی مرضی کا انصاف دیتی ہیں، اور وہ چہرے دیکھ کر انصاف دیتی ہیں، وہ کیس دیکھ کر، کیس کی نوعیت دیکھ کر، گراؤنڈز دیکھ کر انصاف نہیں دے رہی، اور یہ بڑا ہی بدقسمت ہے۔ اور اگر اسی طریقے سے معاملہ چلتا رہا تو یہ معاملہ خرابی کی طرف جائے گا، اور ہماری عدالتوں سے اعتماد اٹھتا جائے گا، اور لوگ عدالتوں سے مایوس ہو جائیں گے۔ اب دیکھتے ہیں یہ سارے معاملات کہاں جاتے ہیں، جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔